غلام भाई, आप भी मतलब आप माशाल्लाह असर रसूख वाले आदमी हैं, आपके बहुत सारे ताल्लुकात भी हैं, ताल्लुक वास्ते हैं। तो गुलाम भाई, आप जैसे इलीगल जो ट्रांसपासर होता है किसी भी मुल्क के अंदर, यानी कि जो इलीगल एंट्री करता है किसी मुल्क में, तो उसकी क्या क्या सज़ाएं होती हैं? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ बहुत अच्छे तरीके से एंजॉय कर रहे होंगे। हमारी दुआ है कि हमें देखने वाले जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। तो दोस्तों, आपकी मुलाकात कराते हैं गुलाम भाई से। तो गुलाम भाई आज मुझसे आए मिलने। अस्सलाम वालेकुम गुलाम भाई। वालेकुम अस्सलाम और अस्सलाम वालेकुम तमाम दोस्तों को भाई गुलाम भाई का सलाम हो। सारे दोस्तों को भाई हमारा प्यार। तो अल्लाह गुलाम पाक भाई, सबको खुशियाँ दे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज टाइम दिया, आप मेरे पास मिलने आए। लव यू। और तो गुलाम भाई, आपका तो फार्म हाउस भी बहुत प्यारा है, बहुत हमारा भी दिल करता है आपके फार्म हाउस में आने का। मोस्ट तो वेलकम। आज आप मेरे पास आए, थोड़ा सा इसके बारे में बताएं। भाई इस तरह हुआ कि मैं ज़रूरी काम से जा रहा था। सही है। थोड़ा सा गाड़ी मेरी एक जगह पे मकसद खड़ी हुई थी, काम चल रहा था, उसको जो है बनवा रहे थे वहाँ से। तो फिर मेरे जहन में आया कि यार मैं यहाँ से जो है जा रहा हूँ तो वकास करीब ही है, तो मिलते जाएं। बहुत बहुत फिर शुक्रिया। इस तरफ आ गए, टर्न किया, गपशप की, तो अभी आपके सामने वीडियो में आ गए। जी जी। तो गुलाम भाई, आप भी केस से लम्हा व लम्हा आप बाखबर हैं। तो आपने देखा होगा मंडे के दिन एक केस की समाअत थी, बहुत खुसूसी, मगर उसकी कुछ अपडेट भी हमारे पास नहीं आई। यानी कि मोमिन मलिक सर ने अभी रिसेंटली 15 दिन पहले एक बयान दिया था, जिसमें मोमिन मलिक सर ने ये कहा कि केस की किसी भी किस्म की कोई भी यानी कि जो भी अपडेट होगी अब वो अंसार बन्नी साहब देंगे। तो आप गुलाम भाई ये भी जानते हैं कि अंसार बन्नी साहब भी एक पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है और मोमिन मलिक साहब भारत की तरफ से एक बहुत बड़ा नाम है। तो आप क्या कहते हैं कि वो अपडेट कैसी होगी, वो शाइन साबित होगी? तो आप गुलाम भाई किस तरीके से देखते हैं? भाई वकास, मैं ये समझता हूँ कि मोमिन मलिक साहब जो है माशाल्लाह से, जो उसको सलाम है यार, इतनी उसकी स्ट्रगल और इतना जो है जेब से वो खर्चा करके और इस केस के ऊपर पूरा उसने जो है, इस वक्त कोई ताज़ी खबर तो अभी हमारे पास नहीं है। नहीं, बिल्कुल। लेकिन ये है कि मोमिन मलिक साहब के पास ज़रूर होगी, और फिर जो अगर होगी तो थोड़ी देर बाद किसी न किसी टाइम जो है शेयर हो जाएगी दोस्तों से। बिल्कुल गुलाम भाई, हमें ये उम्मीद भी है कि इंशाल्लाह वो अपडेट अच्छी ही होगी। क्योंकि देखें गुलाम भाई, जब से सीमा हैदर वहाँ पर घुस के गैर कानूनी तौर पे जैसे बैठी हुई है, तो मतलब अब तक जो मोमिन मलिक सर की जो भी तगोदो है, इसके साथ साथ जो हमारे भारतीय बहन भाई हैं उनकी भी जो तगोदो है, वो सबके सामने, यानी कि सब ने फुल एफर्ट किए कि गुलाम हैदर को किसी भी तरीके से उसके बच्चे मिल जाए। क्योंकि देखें गुलाम भाई, तकरीबन 2 साल होने वाले हैं और सीमा इलीगल घुस के भारत के अंदर बैठी हुई है। जिस तरीके से भी उसको बेल मिली है, जो भी कुछ हुआ, वो तो खैर अभी तक हमारे समझ से बालातर है। मगर गुलाम भाई, इस तमाम मामले के साथ साथ इसके जो गुलाम हैदर है वो बहुत परेशान है अपने बच्चों के खातिर। अच्छा, इस तरह है ना वकास भाई, ये वाकई जितने भी दोस्त ये वीडियो देख रहे हैं अपने दिल पे हाथ रख के ये बात कहें जो मैं बात बोलने वाला हूँ। अगर मैं सही बात कर रहा हूँ तो आप अपने दिल पे, और जिस भी मज़हब से आपका ताल्लुक़ है, तो आप अपने जो मज़हब के बड़े हैं उसको सामने, उसकी बातों को सामने रख के इस बात का फ़ैसला करें कि एक बाप हो, उसके अगर 4 बच्चे, 1-2 भी नहीं 4 बच्चे, एक भी बहुत बड़ी बात है। हम तो मैं कहता हूँ कि एक बच्चा का सोच भी नहीं सकते, उसके 4 बच्चे, उसकी जो है वाइफ लेके यहाँ से मकसद फरार होके और जाके दूसरे देश में, और बच्चों को उधर किस तरीके से छोड़ा और किस हाल में रखा। भले बहुत ज़्यादा उनको खुश रखते हों, लेकिन जो माँ बाप का दिल होता है वो आप खुद समझ सकते हो। अब उस बाप पे क्या बीतती होगी कि उसके जो बेटे हैं वो दूसरे देश में हैं, और ये दुनिया के कानून में किसी भी जगह पे आप देख लें, जिस टाइम औरत का पहले मियाँ से अगर ताल्लुक़ ख़त्म हो जाता है, संबंध ख़त्म हो जाता है, जो औलाद होती है वो बिल्कुल बाप की जो है यानी उसमें आती है, विरासत में, और उसकी वारसी में आती है। अब ये औरत जो है यहाँ से बच्चे लेके, और ख़ुद तो चलो गई, लेकिन बच्चे उधर रखे, नाजायज़ तौर पे रखे। और जितनी भी हिंदुस्तान की जो जनता है, जितनी भी वहाँ की पब्लिक अवाम, उनसे रिक्वेस्ट है, और उन्होंने पहले भी गुलाम हैदर की तरफ से बहुत ज़्यादा सपोर्ट की, फेवर दी, हेल्प कर रहे हैं, लेकिन अभी भी हमें यही तवक्को है कि हिंदुस्तान की जितनी भी जनता है उससे ये रिक्वेस्ट है कि यार अगर आपका कोई बच्चा मकसद गुम हो जाए या कोई कहीं आगे पीछे हो जाए तो आप कितने परेशान होते हैं। तो उस मासूम ने क्या गुनाह किया है गुलाम हैदर ने? कौन सा वो कोई करप्ट आदमी है या कोई क्रिमिनल है? उसके साथ यार इस तरह की ज़्यादती ये मुनासिब नहीं है। जी जी गुलाम भाई, अब उन लोगों को हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि भाई आप इसी तरह आवाज़ उठाते रहें, एक ना एक दिन कोई सिलसिला बन ही जाएगा। जैसे कि
قانونی طور پہ مومن ملک صاحب اتنی اسٹرگل کر رہے ہیں، سلام ہے مومن ملک صاحب بے شک کو۔ بے شک، اور بالکل بغیر کسی یعنی کہ کسی پیسوں کے اپنی جیب سے جو یعنی خود کا جو ہے خرچے کر کے یہ سارے کیس کو جو ہے وہ کر رہے ہیں، مسئلے کو حل کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں اور انشاءاللہ کامیابی بھی ہوگی۔ غلام بھائی آپ بھی مطلب آپ ماشاءاللہ اثر رسوخ والے آدمی ہیں، آپ کے بہت سارے تعلقات بھی ہیں، تعلق واسطے ہیں، تو غلام بھائی آپ جیسے اللیگل جو ٹرانسپاسر ہوتا ہے کسی بھی ملک کے اندر، یعنی کہ جو اللیگل انٹری کرتا ہے کسی ملک میں، تو اس کی کیا کیا سزائیں ہوتی ہیں، اس کو کس طریقے سے ہوتا ہے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے غلام بھائی کہ سیما حیدر جو ہے ہاؤس اریسٹ ہے، تو جو ڈیفینیشن سیما حیدر کی نظر آتی ہے کیا وہ ہاؤس اریسٹ والی ڈیفینیشن ہے؟ وہ تو کھلے آزادی میں مطلب ڈانس کر رہی ہے، ناچ کر رہی ہے، کھلا چیلنج کر رہی ہے بھارتیوں کو، پاکستانیوں کو، اس کے بارے میں ذرا بتائیے۔ دیکھو میری اس ویڈیو کے بعد ہو سکتا ہے کچھ ریئیکشن شاید صحیح نہ آئے، لیکن آپ پوری باتوں کو سنیں سمجھیں تو پھر آپ کو شاید جو ہے نا اس بات میں اب جیسے آپ نے کہا نا کہ بھائی وہ کھلے عام جو ہے یعنی کہ گھومنا پھرنا آپ بولتے ہیں ہاؤس اریسٹ ہے، یہ کوئی ایسی باتیں نہیں ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ ہمیں دو دیشوں کو لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جبکہ ہم ایک دوسرے کے بازو ہیں، یہ ایک بازو یہ دوسرا بازو، تو اسی بالکل طرح ہندوستان اور پاکستان ہے۔ بالکل بالکل ہمارا کوئی ان سے کسی قسم کی لگت بازی نہیں، جو گورنمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے وہ اپنے طریقے سے ہوتی ہے، ہندوستان کی یا پاکستان کی، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ ہے کہ میڈیا پہ ان کا کنٹرول ہوتا ہے تو اپنے طور پہ جو خبریں چلواتے ہیں، لیکن عوام کو تو درد دل پتہ ہوتا ہے سب کو، بالکل بالکل ٹھیک ہے نا۔ تو اس طریقے سے کوئی یعنی کہ یہ نہیں کہ کوئی ہندوستان کی عوام اس چیز کو نہیں، وہ بس ان کی گورنمنٹ کی پالیسی ہے جو میڈیا میں ان کو یعنی کہ خبر چلوانی ہوتی ہے، ہاں وہ سوشل میڈیا کے ذریعے کچھ ان کے کارندے ہوتے ہیں، خبر چلا دیتے ہیں کہ جی وہ اس طرح کی باتیں نہیں۔ وہاں کی عوام کے دل میں بھی وکاس بھائی اتنا ہی دکھ ہے جتنا ہمارے پاکستان کی عوام کے دل میں دکھ ہے، وہ بھی اسی چیز کو مانتے ہیں کہ یار غلام حیدر کو جو ہے بچے واپس کیے جائیں۔ بالکل لیکن یہ تو جو ہے پھر دیکھو قانونی مسئلہ آتا ہے، کورٹ میں چل رہا ہے، اور دیر ہو جائے گی لیکن کبھی نہ کبھی جو ہے یہ فیصلہ آ ہی جائے گا، اور انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ غلام حیدر کے حق میں آئے گا، اور یہ جیت خالی غلام حیدر کی نہیں ہوگی، یہ پاکستان کی اور ہندوستان دونوں کی بالکل جیت بالکل دیکھیں ہوگی۔ یہ ریئلی یہ بات ہے۔ بالکل غلام بھائی آپ جس طریقے سے آپ نے یہ بات کہی کہ یہ جیت جو ہے ہندوستان اور پاکستان دونوں کی ہوگی، اور واقعی میں غلام بھائی جتنے بھی لوگ اس کیس کے اندر خصوصی بات کر رہے ہیں، ہم تو ان کا ہمیشہ شکریہ دل سے ادا کرتے ہیں کہ وہ بالخصوص غلام بھائی وہ زیادہ تر جو ہیں 95% ہندوستانی ہیں، اور وہ صرف اور صرف حیدر بھائی کے بچوں کے لیے بات کر رہے ہیں شروع سے۔ جو کچھ لوگ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں ہم ان کی بات نہیں کریں گے یہاں پر، بالکل ان کا ذکر نہیں کریں گے، کبھی وہ دن میں کچھ ہوتے ہیں رات میں کچھ ہوتے ہیں، ان کی ہم بات نہیں کر رہے۔ جو دل سے غلام حیدر کے بچوں کے ساتھ شروع سے لے کے اب تک جڑے ہوئے ہیں اور صرف غلام حیدر کے بچوں کے لیے بات کرتے ہیں، ہم ان کو سلوٹ پیش کرتے ہیں۔ اور غلام بھائی آخری میں کوئی اگر آپ پیغام دینا چاہیں ہمارے بھارتی بہن بھائیوں کو تو یہ ذرا پلیز جتنے بھی بھارتی میرے بہن بھائی جتنے بھی ہیں، جو اللہ پاک سب کو خوش رکھے، ہماری دعائیں ہیں کہ پھلے پھولے یہ دیش، یہ دونوں دیش، خالی یہ نہیں کہ ہمارا یا اس کا نہیں، ہم کہتے ہیں ہم ہیں ہی ایک، صرف دو جسم میں، صحیح ہے، باقی تو ہمارا کلچر یا سب کچھ ایک ہی ہے۔ ہم ایشین جو ہے یہ دو کنٹری خاص کر کے ہندوستان اور پاکستان تو پہلے بھی ایک تھے، ابھی بھی دلوں میں ہماری محبت وہی ہے، صحیح ہے۔ تو اس میں تو میں یہ کہوں گا کہ پھر بھی آپ اسٹرگل کرتے رہیں اور یہ کوشش کرتے رہیں، وہاں کی جو عوام ہے میرے بہن بھائی ہیں، تاکہ یہ کیس جو ہے غلام حیدر کے حق میں فیصلہ آ جائے اور بچے اس کو واپس ہو جائیں، تو انشاءاللہ بے حد خوشی ہوگی، یہ سب کی جیت ہوگی۔ جی تو اس ویڈیو سے چاہتے ہیں اجازت، پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔